मैं अप्रिशिएट करता हूं रजा रब्बानी साहब को, पार्लियामेंट्री कमेटी के अरकान को, तमाम सियासी कायदीन मुल्क को और तमाम पार्लियामेंटेरियंस को। मगर जो कुछ मुझे एज ए पार्लियामेंटेरियन नजर आता है कि इसके पीछे मकसद तो एक है। उस मकसद को हल कराने के लिए इस पे खूब गिलाफ चढ़ाया गया है, अच्छे अल्फाज का, आजादी और खुद मुख्तारी का, ट्रांसपेरेंसी का, पार्लियामेंट का। ये किसी और को बेवकूफ बना सकते हैं, हमें बेवकूफ नहीं बना सकते। जैसे लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने कहा कि क्या आपके पास गारंटी है कि आप इस पे अमल कर सकेंगे। मैं लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को कहना चाहता हूं, आज मैं वजीर आजम हूं, कल कोई और भी हो सकता है। जब आप इकट्ठे होंगे, आपकी हैसियत और हमारी हैसियत मिलकर बहुत मजबूत हो जाएगी। प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। कौमी सलामती की कमेटी ने बड़ा तीर मारा है और सिविलियन लीडर्स की तरफ से पहली मरतबा खारजा पॉलिसी को अपनी गिरफ्त में लेने के लिए एक लाएमल तैयार किया गया है। उसका हम तज्जिया कर रहे हैं और देख रहे हैं कि क्या वाक़तन अमरीका के साथ ताल्लुकात में एक इनकलाबी तब्दीली आ जाएगी। एक और शिक इसी डॉक्यूमेंट के अंदर यह है कि पाकिस्तान इस अहद की तजदीद करता है कि दहशतगर्दी का खात्मा करेगा और जो इंतहा पसंदी है अपने कौमी मफाद में उस इंतहा पसंदी के ख़िलाफ़ भी लड़ाई करेगा। एक तो मैं ये समझने से कासिर हूँ कि हम ये बार बार इस्तिलाहात जिनको हम अपनी अंदरूनी बहस के अंदर रद्द करते रहते हैं, वो बार बार इस्तिलाहात क्यों इस्तेमाल करते हैं। अब आप इंतहा पसंदी को किस तरीके से कॉम्बैट करेंगे, ये अमेरिका की इस्तिलाह होती थी नाज़रीन। अमेरिका ने भी अपनी अंदरूनी बहस के अंदर ये इस्तिलाह इस्तेमाल करनी छोड़ दी है। हमने चले अब कमिटमेंट दे दी है कि दहशतगर्दी का हम खात्मा करेंगे, अच्छी बात है। अब इंतहा पसंदी को आप किस तरीके से कॉम्बैट करेंगे, काउंटर करेंगे। और यकीनन हमारी कमिटमेंट ये होनी चाहिए, लेकिन हतमी तौर पर अगर आप ये कमिटमेंट दे रहे हैं तो दुनिया फिर आपको इसी मयार के ऊपर परखेगी भी, और आपका जो रिकॉर्ड रहा है माजी के अंदर परखे जाने का वो कोई इतना अच्छा नहीं रहा। एक तरफ से हम दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ इतनी कुर्बानी देते हैं और फिर उसामा बिन लादेन भी हमारी सरज़मीन पर निकल पड़ता है और फिर हम दुनिया को बताते फिरते हैं कि हमारी कुर्बानियाँ ज़्यादा हैं, लेकिन उसामा बिन लादेन के मामले के ऊपर हम आपको जवाब नहीं दे सकते। तो इस किस्म की कमिटमेंट देना ज़रा सोच समझ के देनी चाहिए। बहरहाल एक और बात भी की गई है कि पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है उसका तहफ़्फ़ुज़ जो है हमारी बुनियादी जिम्मेदारी है, ज़ाहिर बुनियादी जिम्मेदारी है, इसके ऊपर दो राय हो नहीं सकती। हिंदुस्तान की तरह का जो सिविल न्यूक्लियर हमें डील चाहिए, अमेरिका वो डील देगा या नहीं देगा। और इसके अलावा 3-4 टेक्निकल मामलात हैं जिसके ऊपर मैं नहीं जाना चाहता। असल मामला जिसके ऊपर मैं आना चाहता हूँ वो है नाज़रीन अपॉलोजी का, उस माफ़ी का जो सलाला चेक पोस्ट के अटैक के बाद हमें मिलनी चाहिए थी और नहीं मिली। आपने खबर तो सुन ली होगी कि शाहरुख खान जो हॉलीवुड के एक मशहूर बॉलीवुड के एक मशहूर एक्टर हैं, हॉलीवुड की दुनिया की तरफ जा रहे थे 2 साल पहले किसी फिल्म की शूटिंग में। उनको बॉर्डर सिक्योरिटी ने रोक लिया, शायद 2.5-3 घंटे उनको लाइन में बिठाई रखा, फिर उनकी तस्दीक हो गई और उसके बाद वो मुझे तो इल्म नहीं है, मैं ऐसे मामलात को फॉलो नहीं करता, लेकिन सुना यह था कि हिंदुस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के अंदर हल्की सी दरार आ गई और फिल्म इंडस्ट्री जो बॉलीवुड है उनके एक्टर्स और एक्ट्रेसेस ने कहा कि आपने हमारे एक आइकन के साथ ये किया तो हमें को बात पसंद नहीं है। अमेरिका के जो कस्टम के ऑफिसर्स हैं उन्होंने अब शाहरुख खान से बाकायदा अपॉलोजी कर ली है कि हमने आपके साथ ज़्यादती की, जिसके ऊपर हिंदुस्तान की जो खारजा पॉलिसी की इस्टेब्लिशमेंट है उन्होंने ये कहा कि हमें देखना होगा कि अमेरिका की इस अपॉलोजी को कितने संजीदगी से लिया जाए, क्योंकि अमेरिका का पकड़ना और बाद में माफ़ी मांगने का जो रवैया है इस का एक पैटर्न है और हम इसको नहीं मानते। मैं जो नुक्ता उठाना चाहता हूँ ये कि हिंदुस्तान के एक एक्टर को बॉर्डर के ऊपर रोका गया, एंट्री पॉइंट के ऊपर रोका गया, तलाशी उसकी ली गई और उसके बाद अमेरिका ने उससे माफ़ी मांग ली। 24 हमारे जवान शहीद हुए हैं, अनप्रोवोक्ड अटैक है और हम पार्लिमान की करारदाद के ज़रिए अमेरिका से माफ़ी मंगवा रहे हैं। और माफ़ी का मामला नाज़रीन, माफ़ी या आप दिल से मांगते हैं या माफ़ी आप दिल से नहीं मांगते हैं,
درخواستوں کے ذریعے جو معافی منگوائی جاتی ہے اس کی کوئی قدر اور وقت نہیں ہوتی. میں آپ کو بہرحال یہ بتاتا چلوں کہ امریکیوں سے جب ہم نے بات کی تو انہوں نے کہا جی کہ ہم تو معافی مانگنے کے لیے پہلے دن سے تیار تھے، لیکن حکومت وقت کے چند نمائندگان نے ہمیں کہا تھا کہ ہمیں ذرا پارلیمنٹ کی ریزولوشن پاس کروانے دیں، اس کے بعد جب آپ معافی مانگیں گے تو ہماری ریزولوشن کی جو عزت ذرا زیادہ بن جائے گی. اگر یہی معاملہ ہے تو انتہائی شرم کی بات ہے کہ آپ آنے والی معافی جیسی تیسی بھی ہوتی اس کو بھی پولیٹیکلی کیش کرنا چاہتے ہیں. بہرحال اتنا عرصہ گزرنے کے بعد اگر امریکہ نے معافی مانگ بھی لی تو وہ کیا معافی ہوگی، کس لیول کے اوپر آپ ان سے معافی منگوا رہے ہیں؟ اور اگر امریکہ نے ابھی تک معافی نہیں مانگی، اب منگوا کے آپ کیا تعلقات کو بہتر کر لیں گے؟ میں سمجھنے سے قاصر ہوں. اس قرارداد کے اندر اگر یہ لکھا ہوتا کہ امریکہ نے معافی نہ مانگ کر پاکستان کے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے اور اب اگر ہم معافی امریکہ کی طرف سے آتی ہے تو ہم دیکھیں گے کہ ہم قبول کرتے ہیں نہیں کرتے، اور دیکھیں گے کہ معافی کس لیول کے اوپر آتی ہے، اور اگر یہ معافی نہیں آئی تو پھر ہم اپنی طرف سے جو رد عمل ہے وہ دینے کا حق جو ہے وہ رکھتے ہیں، اور ہم آپ کو بتائیں گے نہیں ہمارا رد عمل کیا ہے. اس قسم کا اگر معاملہ ہوتا تو پھر بھی معافی کا ایشو قرارداد کے اندر قابل قبول تھا. لیکن یہ کہیں کہ اب آپ معافی مانگ لیں، درخواستوں کے ذریعے معافی منگوائیں گے تو کیا معافی منگوائیں گے؟ ایک تو معاملہ ناظرین یہ ہو گیا. پھر دوسرا جو بڑا ایشو ہے وہ یہ کہ پاکستان کے اندر سی آئی اے کے آپریشنز رکنے چاہیے. قرارداد کے ایک شق میں یہ کہا گیا ہے کہ سی آئی اے کے آپریشنز اور پرائیویٹ کانٹریکٹرز جو ہیں وہ پاکستان کے اندر آپریٹ نہیں کریں گے. بڑی اچھی بات ہے، نہیں کرنا چاہیے، لیکن قرارداد اس پر مکمل طور پر خاموش ہے کہ اس وقت جو آپریٹیوز کام کر رہے ہیں ان کو نکال باہر کرنے کی کیا تدبیر اختیار کی گئی ہے. مثلا ایک تدبیر یہ ہو سکتی تھی کہ امریکہ کو یہ کہا جائے کہ آپ نے پچھلے 5 سال میں جتنے ویزے حاصل کیے ہیں، جن جن لوگوں کو ویزے ملے ہیں، وہ ویزوں کے لیے آپ دوبارہ اپلائی کریں، اور وہ تمام لوگ جو ہیں وہ واپس چلے جائیں اور اس کے بعد نئے ویزوں کے لیے اپلائی کریں. اور ہم ہر ویزے کو ویٹ کرتے ہیں کہ وہ سی آئی اے کا کہیں ایجنٹ تو نہیں ہے، کہیں وہ پرائیویٹ کانٹریکٹر تو نہیں ہے. یہ ایک عملی اقدام ہوتا جس کے ذریعے آپ حتمی طور پر سی آئی اے کے نیٹ ورک کو ٹھیس پہنچا سکتے تھے. لیکن محض کہہ دینا کہ نیٹ ورک نے کام نہیں کرنا، وہ نیٹ ورک ڈسپیئر نہیں ہوگا کیونکہ پچھلے 4 سال سے وہ ڈسپیئر نہیں ہوا اور بڑا ایفیشینٹلی یہاں پر کام کر رہا ہے. تو میں یہ جاننے سے قاصر ہوں کہ جو سی آئی اے کا نیٹ ورک ہے وہ کس طریقے سے اس قرارداد کے بعد ختم ہو جائے گا. اور پھر ناظرین یہ اسی قسم کا معاملہ جو ہے کہ نجی امریکی کمپنیوں کا بھی ہے جو پرائیویٹ کانٹریکٹرز ہیں. قرارداد کے اندر اگر یہ لکھا ہوتا کہ کسی جو بھی پرائیویٹ کانٹریکٹرز ہیں اور یہ ان کے نام ہیں، ان کو ہم 2 مہینے کے اندر نکال باہر کریں گے تو اس کا زیادہ وزن ہوتا. لیکن یہ کہہ دینا کہ کانٹریکٹرز کام نہیں کریں گے، آپ کہتے رہیں وہ کام کرتے رہیں گے، یعنی حقیقت تبدیل نہیں ہوتی. اسی طریقے سے یہ کہنا کہ ہم عوام کی خواہشات اور ایک متوازن خارجہ پالیسی پر کو بنیاد بنانا چاہتے ہیں اور اس کے ذریعے ہم پاکستان کے جو کور انٹرسٹ ہیں ان کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. کہنے کو تو بڑی اچھی بات ہے، لیکن جب تمام کی تمام ڈاکومنٹ میں 80% بات آپ نے امریکہ کے ساتھ تعلقات کی ہے اور چائنا جیسے ملک کو اور ہندوستان جیسے ملک کو اور کشمیر جیسے معاملے کو اور اسلامک دنیا کو اور رشیا جیسے ملک کو آپ نے 6 لفظوں کے اندر بھگتا دیا ہے، تو واشنگٹن کو آپ کیا پیغام دے رہے ہیں کہ پاکستان کی قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی جس کی جو تیار شدہ ڈاکومنٹ ہے وہ اب اپروو ہو گئی ہے، اس کی نظر میں توازن خارجہ پالیسی کا معیار یہ ہے کہ 90% معاملات امریکہ کے ساتھ اور 10% باقی دنیا کے ممالک کے ساتھ. توازن کی ایسی مثال میرے خیال میں ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھی. یہ وہ ایشوز ہیں ناظرین جو آنے والے دنوں میں آپ کے سامنے آئیں گے. ان کے نتائج کیا نکل سکتے ہیں؟ پروگرام کے اگلے حصے میں ہم آپ کو حقیقت اور فسانہ علیحدہ علیحدہ کر کے بتائیں گے، پھر بتائیں گے کس سیاسی جماعت نے اس ڈاکومنٹ کے ذریعے اپنے لیے مسائل کھڑے کر لیے ہیں، کس سیاسی جماعت کو حقیقی طور پر خوشی ہونی چاہیے اور کس سیاسی جماعت کے لیے باقاعدہ موقع بن رہا ہے. اسٹے ٹیون، بریک بعد واپس آتے ہیں.